अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज रहील नवाज, वेलकम टू forex.com। आज हम सीखेंगे फॉरेक्स ट्रेडिंग क्या है। आज हम ये देखेंगे हाउ टू बिकम अ फॉरेक्स ट्रेडर, सक्सेसफुल फॉरेक्स ट्रेडर। माय नेम इज रहील नवाज और ये है forex.com की ऑफिशियल वेबसाइट का एक ऑफिशियल वेबिनार। ये पहला वेबिनार है और सबको पसंद आएगा इंशाल्लाह। और ये सबसे बड़ी बात ये कि फ्री है, इसकी रिकॉर्डिंग फ्री होगी, बाकी सबकी रिकॉर्डिंग और एक्सेस जो है वो पेड होगी। वो आप जो है फ्री हासिल नहीं कर पाएंगे। जब मैं कहता हूं मेक मनी ऑनलाइन फ्रॉम फॉरेक्स ट्रेडिंग और यहाँ पे मैं आपको फ्री फॉरेक्स ट्रेडिंग सिखाता हूं, तो उसका क्या मतलब है? उसका मतलब यह है कि मैं बेसिक्स फ्री सिखाता हूं। लेट्स सपोज यहाँ पे आए आप फॉरेक्स उस्ताद आप काम पे, यहाँ पे चेक करें व्हाट इज फॉरेक्स, हाउ टू चूज अ ब्रोकर, मेटा ट्रेडर 4, फला फला फला, सारी ऑप्शन फ्री हैं। ये एक फॉरेक्स ट्रेडिंग का बेसिक्स नमूना है जो आप लोगों को फ्री दिया गया है, पेड फ्री नहीं है। प्लीज ये अपनी बात माइंड में रख लीजिएगा कि जो बंदे कोचिंग लेना चाह रहे हैं पर्सनल, उनके लिए फ्री नहीं है, उनके लिए पेड करना लाजमी होगा। ओके, फॉरेक्स ट्रेडिंग क्या है एंड हाउ टू बिकम अ फॉरेक्स सक्सेसफुल फॉरेक्स ट्रेडर, आज हम ये देखते हैं और स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ठीक है, ये बात जानना जरूरी है कि जो आपको पढ़ा रहा है बंदा और जिसका आप लेक्चर सुन रहे हैं, जो आप एजुकेटेड कर रहा है, जो आपका टीचर है, वो कौन है। सो यहाँ पे सबसे पहले मैंने यही एक स्लाइड रखा है, हु इज राहील नवाज। राहील नवाज मेरा नाम है जी। मैं forex.com का एडमिन हूँ और मैं सिखा रहा हूँ फॉरेक्स ट्रेडिंग फ्री पाकिस्तान में। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि मैंने अपनी जो जर्नी है वो कैसे स्टार्ट की और मेरी कामयाबी किन स्टेप्स में आगे बढ़ी, उसके बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करने का मकसद ये है कि आपको मोटिवेट करना। इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने का मकसद ये है कि आप में जज्बा पैदा करना और आपको अपने बारे में, अपने एक्सपीरियंस के बारे में बताना। इसलिए जरूरी है कि आप वो गलतियां ना करें जो मैंने की। ये बहुत ज्यादा अच्छी बात है। सो मैंने मेक मनी ऑनलाइन का जो कारोबार है, कंप्यूटर पे काम स्टार्ट किया, वो 2008 में किया। ऑफिशियली जो स्टार्ट किया, पहली पेमेंट मैंने एडसन से ली और एडसन से मैंने पहली पेमेंट ली 60,000 रुपया। जो पहली पेमेंट मैंने एडसन से ली। इंशाल्लाह फर्दर मैं कोर्स लॉन्च करूंगा किस तरह हम एडसन से वेबसाइट से अर्न कर सकते हैं। फिर मैंने 2008 ही में, 2008 के एंड में वेबसाइट डेवलपमेंट स्टार्ट की, क्योंकि मेरे अंदर कॉन्फिडेंस बहुत ज्यादा बढ़ गया था कि ये तो बड़ा कमाल का काम है, इसको करना चाहिए। मेरा एडसेंस का अकाउंट ब्लॉक हो गया, मैंने वेब डेवलपमेंट की और उसके बाद पिछली साइट पे काम किया, उसके बाद इन्वेस्टमेंट वेबसाइट उन पे काम किया। नाकामी के बाद 2009 के एंड में मैंने डॉलर एक्सचेंजिंग स्टार्ट की। फिर मैंने 2010 के एंड में फॉरेक्स ट्रेडिंग स्टार्ट की। 2011 तक पूरा साल मैं मार खाता रहा फॉरेक्स ट्रेडिंग में, पूरा 1-1.5 साल। और फॉरेक्स ट्रेडिंग में कोई कामयाबी हासिल ना की, लॉस बहुत किया। लेकिन 2011 के एंड में मैंने प्रॉफिट अर्न करना स्टार्ट कर दिया, एट लीस्ट फाइनली। फिर मैं जब फॉरेक्स ट्रेडिंग के कारोबार में थोड़ा सा अबूर हासिल हो गया, 1 साल मार खाई, तो मैंने फिर फॉरेक्स ट्रेडिंग के साथ साथ अपने और भी काम स्टार्ट किए। लाइक मैंने होस्टिंग कंपनी लॉन्च की 2014 में। इसके अलावा मैंने काफी ज्यादा वेबसाइट्स बनाई 2012 में, 2013 में काफी ज्यादा वेबसाइट बनाई। लेकिन उन सब कामों में मुझे कोई मजा नहीं आया। होस्टिंग में, वेबसाइट डेवलपमेंट में, एडसेंस में, फेसबुक में मुझे कोई मजा नहीं आया। फिर मैंने जो फॉरेक्स ट्रेडिंग ऑलरेडी प्रॉफिट में चल रही थी 2011 से, तो मैंने इसको बूस्ट अप करने का सोचा, इसको परमानेंटली करने का सोचा और उस पर बड़ी इन्वेस्टमेंट से बड़ा गेम खेलने का सोचा। और फिर बूस्ट हुआ 2014 के एंड में। 2014 के एंड में मैंने फुली बूस्ट करके इसको फुली अच्छा प्रॉफिट, यानी कि 1,00,000-1.5 लाख रुपया पर मंथ अर्न करना स्टार्ट कर दिया। देन मैंने डिसीजन लिया कि मैं अब ये नॉलेज जो मैंने हासिल किया है, ये मैं नॉलेज लोगों को फ्री प्रोवाइड करूंगा, ये लोगों को फ्री सिखाऊंगा, ये सारी चीजें जो मैंने सीखी हुई हैं। सो फिर मैंने 2014 के एंड में बेसिक कोर्स लॉन्च किया और लोगों को सिखाया कि व्हाट इज फॉरेक्स, बिल्कुल फ्री सिखाया। और जो मेरी वेबसाइट में अभी भी मैंने आपको दिखाया, व्हाट इज फॉरेक्स, हाउ टू चूज अ ब्रोकर, वगैरह वगैरह वगैरह। और फिर मैंने 2015 के स्टार्ट में इसकी पेड कोचिंग स्टार्ट की। 2015 में, जनवरी 2015 में मैंने फर्स्ट टाइम अपना फर्स्ट पेड क्लाइंट जो रखा, उसको ट्रेडिंग सिखाई और उसकी कामयाबी के बाद फिर मेरा ये सिलसिला रुका नहीं है टिल नो। आज मई है, आज 4 मई है जब हम ये क्लास अटेंड कर रहे हैं, जब मैं लेक्चर डिलीवर कर रहा हूँ।
تو اب تک الحمدللہ میرے پاس اچھے خاصے اسٹوڈنٹ ہیں اور اچھی خاصی میری فری کمیونٹی، ایک بہت بڑی کمیونٹی ہے، گروپس ہیں میرے الحمدللہ، کافی اچھی جو میرا ایکسپیرینس جا رہا ہے، اور لوگوں کا اچھا برا جو ہے ملا جلا ایک میرے بارے میں ایک چھوٹی سی سینس بنی ہوئی ہے۔ زیادہ تر لوگ پوزیٹو سوچتے ہیں، اس لیے ان کو میں بھی اچھا لگتا ہوں، کچھ لوگ نیگیٹو سوچتے ہیں، اس لیے میں ان کو برا بھی لگتا ہوں۔ سو یہ تھا رحیل نواز، یہ تو رحیل نواز کی ٹوٹل جرنی ابھی تک کی۔ سو اب چلتے ہیں، ہمارا جو مقصد ہے اس کی طرف چلتے ہیں۔ واٹ از فورکس ٹریڈنگ؟ واٹ از فورن ایکسچینج؟ فورکس ٹریڈنگ ہے کیا؟ فورکس ٹریڈنگ جیسا کہ نام سے ظاہر ہے، فارن ایکسچینج مطلب چیزوں کا لین دین انٹرنیشنل۔ آپ گھر بائے سیل کرتے ہیں، آپ پیسے ایک دوسرے کو لیتے ہیں، یا پھر آپ کرنسی، یا پھر آپ جب پیسے نہیں تھے، جب کوائنس چلتے تھے تب ہم کیسے کام کرتے تھے، آج سے تقریباً 100 سال لے لیں یا 200 سال 500 سال پہلے کی بات کر لیں، تو ہم لوگ کیسے ایک دوسرے سے ہیلپ لیتے تھے۔ فرض کریں میں ایک شاپ پہ گیا، میں نے وہاں پہ اس کو 500 روپے دیا اور 500 کے بدلے میں نے 500 کی چینی لے لی، تو میں نے یہ ایکسچینج کیا، فورن ایکسچینج، یہ میں نے کرنسی ایکسچینج کی، میں نے کچھ دے کے کچھ لیا، میں نے پیسے دیے، اس کے بدلے میں چینی حاصل کی، مجھے ایک بندے نے چینی دی، شوگر دی، اس کے بدلے میں اس نے روپیز حاصل کیے۔ مطلب ہم دونوں نے ایک دوسرے کی ہیلپ کی، ہم دونوں ایک دوسرے کے کام آئے، اور اس کے ہم دونوں کو ایک دوسرے کے کام آنے کے ہم دونوں کو فائدہ ہوا، مجھے میرے مطلب کی چیز مل گئی، اس کو اس کے مطلب کی چیز مل گئی۔ سو اس کو کہتے ہیں ایکسچینج۔ یہ ہے ایکسچینج کا کاروبار، کہ ہم دونوں نے ایک دوسرے سے ہیلپ لی اور ایک دوسرے کو جو ہے ہم نے اس کے بدلے۔ ابھی یہ تو آج کے زمانے کی بات کر رہا ہوں، آج سے 500 سال 800 سال 1000 سال پیچھے چلے جائیں تو کیا تھا کہ لوگ ایک دوسرے کو گندم دے کے کچھ کپڑے لے لیتے تھے، کھانے پینے کی اشیاء دے کے کپڑے لے لیے، کپڑے دے کے کھانے پینے کی اشیاء لے لی، یا مکان تعمیر کرنا ہے تو اس کی اجرت جو ہے وہ کھانے پینے کے روپیز کی شکل میں پرووائڈ کر دی، اس طرح سے کام چلتے تھے۔ تو اس میں بھی ایکسچینج تھا، لیکن آج کے ایکسچینج میں وہاں کے ایکسچینج میں زمین آسمان کا فرق تھا۔ تو یہ ہم جو فورکس ایکسچینج کریں گے وہ بھی ایک ٹائپ کا ایکسچینج ہی ہے، ہم نے کرنسی کے بدلے میں کرنسی دینی ہے۔ جب ہم امریکی ڈالر کے بدلے میں پاکستان روپیز یا ڈالر کے بدلے میں یورو لیں گے تو اس کو فورن ایکسچینج کہیں گے، کیونکہ یہ فورن کی کرنسیز پہ کام کر رہے ہیں، ہم پاکستانی کرنسیز پہ یعنی کہ لوکل کرنسی پہ تو کام نہیں کر رہے، اس کو انٹرنیشنل کرنسی کہیں گے۔ تو دیٹس کالڈ فورن ایکسچینج یا فورکس ٹریڈنگ۔ یہ چیز ہے، یعنی کہ ہم لوگ کرنسی کا لین دین ہی کر رہے ہیں، کرنسی کو لے کے کسی اور شیپ میں لے رہے ہیں۔ لائک میں جا رہا ہوں سعودی عربیہ حج کرنے کے لیے، تو وہاں پہ کیا چلتا ہے، ریال چلتا ہے یا جو بھی چلتی ہیں وہاں پہ روپیز۔ اگر میں امریکہ جا رہا ہوں تو وہاں پہ ڈالر چلتے ہیں، اگر میں یورپ جا رہا ہوں تو وہاں پہ یورو چلتے ہیں، اگر میں جاپان جا رہا ہوں تو وہاں پہ ین چلتا ہے، اور کینیڈن جا رہا ہوں تو وہاں پہ کینیڈین ڈالر چلے گا، اور اگر افغانستان جا رہا ہوں قریب ترین تو افغانستان جو ہے وہ تھینک یو تیمور بھائی نے کریکشن کی کہ سعودی عرب میں ریال چلتا ہے۔ سعودی عرب جا رہا ہوں تو مجھے ریال چاہیے ہوئے گا، انڈین جا رہا ہوں تو مجھے انڈین روپیز چاہیے ہوں گے۔ اب تو افغانستان میں بھی ڈالر چلتے ہیں، تو جب افغانستان جاؤں گا تو مجھے افغانستانی ڈالر چاہیے ہوں گے، ٹھیک ہے، امریکی ڈالر۔ سو یہ جب بھی میں نکلوں گا پاکستان سے باہر تو میں فورن ایکسچینج کے پروسیس سے گزروں گا۔ جب بھی مجھے باہر جانا ہے مجھے ادھر کی کرنسی چاہیے۔